बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको मरियम की फूल की पत्ती, पुष्पा वुड इंडस्ट्री के बाद बॉलीवुड हॉलीवुड की इकॉनमी पर पड़ने वाले मनफी असरात, टिकटॉक की धमाका खेज वीडियोस पर, अज़मा बुखारी और फूल की पत्ती पर, सानिया आशिक की सोशल मीडिया पर होने वाली इबरतनाक चतरोल पर, जबकि रातों रात पेट्रोल की कीमत बढ़ाते हुए न शर्म आई, आने में शर्म नहीं आई, दिल नहीं हिला। It is only 2 rupees. अब मुझे ये बताओ, ईद की आमद है। इस पर सहाफियों और सियासतदानों के दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। सबसे पहले जान लें कि तोशाखाना नैब अपील में इमरान खान और बुशरा बीबी की सजा मुअत्तल होने और जजेस के खत कमीशन पर तसद्दुक जिलानी की तरफ से इनकार के बाद, पिटीशन के खौफ और वकला के शदीद एहतजाज के बाद काजी की तरफ से सुप्रीम कोर्ट का 7 रुकनी बेंच बनाने का फैसला किया गया है। कनीजें खास तौर पर गरीदा फारूकी तो तत्ते तवे पर बैठी हुई हैं। जजेस पर इल्जाम लगाते हुए अपनी ही हुकूमत पर बरस पड़ी। कहा हुकूमत के साथ 1 अप्रैल प्रैंक हो गया, बुलवा कर कमीशन की तश्कील भी करवा ली और अब सुबकी भी हुकूमत के खाते में। इस पर इरशाद भट्टी ने लिखा, जहां जस्टिस तसद्दुक जिलानी का कमीशन सरबराही से इनकार अच्छा फैसला, वहीं हुकूमती बदनीयती मुलाहजा फरमाएं कि तसद्दुक जिलानी जैसा शरीफ इंसान भी ये कहने पर मजबूर हो गया कि 6 जजेस ने खत में जो इल्जामात लगाए हुकूमती टर्म्स ऑफ रेफरेंस TORs में इनका जिक्र ही नहीं है, और यूं चीफ जस्टिस काजी को ना चाहते हुए भी आज खुद नोट्स लेकर 7 रुकनी बेंच बनाना पड़ा। अब ख्वाहिश यही है कि 7 रुकनी बेंच की लाइव समातें हों। हमाद अजहर ने पेशावर हाई कोर्ट में पहली दफा मंजर आम पर आकर कहा, मुल्क के साथ जो किया इसका जवाब कौन देगा। हाई कोर्ट के जजेस क्या कह रहे हैं, दुनिया के सामने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया, ये कौन सी हुक्मरानी है। इमरान खान के 3 बड़े झूठे केसेस में से तोशाखाना केस भी अपने अंजाम को पहुंच चुका है। बैरिस्टर अली जफर के मुताबिक कल साइफर केस की समात है। अगर उसमें जमानत हो गई तो इमरान खान साहब जेल से बाहर आ जाएंगे। एंकर पर्सन इमरान रियाज खान ने ट्वीट किया, पहले कहा था कि गलतियों और उजलत से भरा ट्रायल अपने अंजाम को पहुंचेगा। जब भी तोशाखाना, साइफर और रिद्दत निकाह केसेस अपील में जाएंगे तो फारग हो जाएंगे। इन फैसलों का बज़ाहिर मकसद सिर्फ इलेक्शन में मायूसी फैलाना और कुछ मुद्दत इमरान खान को अंदर रखना था। एक सोशल मीडिया सार्फ ने लिखा, आपको याद है मुर्शिद ने कहा था कि निजामुद्दीन शहबाज शरीफ रजीम अगस्त में गिर जाएगी, बस कह दिया तो फिर गिर जाएगी। और अब स्क्रीन पर फॉर्म 47 वाली टिकटॉकर के बारे में जियो न्यूज की ब्रेकिंग न्यूज देखें। मरियम नवाज ने बुजुर्ग खातून की ऐनक पर अटकी फूल की पत्ती निकाली। आपकी आंख में ना फूल चला गया ऐनक में। मरियम की आज की धमाका खेज टिकटॉक वीडियो से पहले जान लें कि महंगाई मुकाओ मारे से शुरू होने वाली कहानी, इसहाक डार आएगा, सब बदल जाएगा। 300 यूनिट मुफ्त बिजली से होते हुए पाकिस्तान दिवालिया हो गया पर इख्तिताम पजीर हो चुकी। वारद और टेलीनार के बाद जोंग भी भागने को तैयार हो चुका। फैक्ट्रियां मजीद बंद, महंगाई, बिजली फ्री का ऐलान करने वाली मरियम हुकूमत की तरफ से बिजली मजीद महंगी कर दी गई। पेट्रोल फी लीटर 300 क्रॉस करने को तैयार। जमीनी हकायक हुकूमत की कारकर्दगी का पोल खोल रहे हैं। वुज़रा चापलूसी, जबकि फॉर्म 47 वाली रिजेक्टेड वजीर आला। पेट्रोल की कीमत बढ़ने पर जिनके दिल पर क़यामत गुजर जाती थी। जब मुझे 1 रुपया भी पर लीटर बढ़ाना पड़ता है तो मेरे दिल पर क़यामत गुजरती है। वही मरियम टिकटॉक वीडियोस बनाने में मसरूफ हैं। पेट्रोल में अवाम को 10 रुपए का टीका लगाने के बाद टिकटॉक बनाने के लिए मर्सिडीज के 3 करोड़ के टायर लेने वाली इसी मरियम ने पुराने हेलीकॉप्टर पर बैठने से साफ इनकार करते हुए 3 अरब रुपए का जर्मन हेलीकॉप्टर मांग लिया। पंजाब की शहजादी के लिए 3 अरब रुपए की रकम से जर्मन हेलीकॉप्टर खरीदा जा रहा है। उससे पहले गाड़ी के लिए खजाने को 3.25 करोड़ रुपए का टीका लगाया गया था। हेलीकॉप्टर पर चढ़ने का कोई शौक नहीं, उन्होंने अपने बचपन से हेलीकॉप्टर बहुत देखे हैं। याद रहे ये वही मरियम नवाज है जो कहती रही कि तनख्वाह नहीं लूंगी। सोशल मीडिया पर मरियम और मरियम की दूसरी कनीजों की तरह परवेज भट्ट की भी सीढ़ियों से उतरते हुए एक टिकटॉक वीडियो बुरी तरह वायरल है, जिसमें हिना परवेज भट्ट सीढ़ियों के करीब अचानक रुककर कैमरे चलने का इंतजार करती है और फिर धीरे धीरे उतरना शुरू करती है। अपने करीब आते शख्स को पीछे हटने का इशारा करती है और फिर कैमरे चारों तरफ तेजी से घूमते हुए जूम इन आउट करते हैं। ये क्लिप आप ट्विटर और टिकटॉक पर देख सकते हैं। इस पर मुकद्दस फारूक ने लिखा, पंजाब असेंबली में टिकटॉक बनाने के लिए ऐसी जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है जिससे टिकटॉकर मजीद स्टाइलिश नजर आते हैं और मरियम की टिकटॉक वीडियोस में किए जाने वाले कामों जैसे ऐनक से फूल की पत्ती निकालना, बिछड़ी हुई सहेलियों की तरह ओवर एक्टिंग से जज्बाती होकर मिलने पर। लाहौर का एक शहरी मोहम्मद तारक जो 8 फरवरी को धांधली का हमायती भी था, ताल्लुक फजलुर रहमान से और वोटर नून लीग का। इसने स्क्रीन पर नजर आने वाली ये फुटेज शेयर करते हुए सानिया आशिक और परवेज को
کو جو جواب دیا وہ دیکھنے سے پہلے یاد رکھیں، محمد طارق نامی یہ شہری مریم عظمہ ہنا بٹ سے لے کر ثانیہ عاشق تک کو پورے 1 مہینے سے ہر روز اپیل کر کر کے اب مکمل طور پر مایوس ہو چکا ہے۔ ہر روز اپیل کرتا ہے کہ لاہور میں ہمارے علاقے فیصل ٹاؤن میں پانی کی بجائے گٹروں سے کوکا کولا آ رہا ہے، پلیز کچھ کریں۔ یہ شخص شروع میں التجا کرتا تھا، اس کے بعد ہلکی پھلکی تنقید کرنا شروع کی، لیکن آج کنیزوں اور جیو کی طرف سے مریم کی ٹک ٹاک ویڈیوز کو مریم کے کام کہنے پر محمد طارق جیسا پٹواری بھی خود پر کنٹرول نہیں رکھ سکا۔ ثانیہ عاشق کو جواب دیتے ہوئے لکھا، بکواس، جھوٹ، تم جیسے چند مفاد پرست خوش آمدی نمائشی حکمرانوں کی چاپلوسیوں کی وجہ سے عام عوام کے حقوق بھی دفن ہو جاتے ہیں۔ اس پانی کے متعلق بھی کوئی بیان دے دیں، کچھ کرو درباریوں۔ مزید لکھا، یہ سب ٹروپی ڈرامے، شو بازیاں عوام کو بے وقوف بنانے کے لیے ہیں۔ لکھا، مفاد پرست، خود غرض، خوش آمدی بھانڈ، پنڈ دے درباری مراسی، مریم کو بھاگ لگے رہن کہنے والی ہو۔ یہ واسا کا عوامی کولا ہے۔ اور پھر جیو کی پھول کی پتی اور ایک صحافی کے جواب میں جو کچھ لکھا وہ اس کی شکل سے مکمل طور پر الٹ اور حیران کن تھا۔ مریم کنیزوں اور جیو کے صحافیوں کو روہیل اصغر سے بھی زیادہ یونیک، کانوں سے دھوئیں نکالنے والی گندی گالیاں نکالتا رہا۔ مریم کی کیمرے والے کاموں کی وجہ سے پشپا ووڈ کی، بالی ووڈ، ہالی ووڈ، پوری دنیا کی ووڈز پر، فلم انڈسٹری کی اکانومی پر پڑنے والے اثرات کی وجہ سے ہی شاید عظمہ بخاری نے بجلی اور پیٹرول کی قیمت بڑھانے کے فوراً بعد لکھا، دنیا نے پاکستان کو ایمرجنگ اکانومی کہنا شروع کر دیا ہے۔ مریم کی ڈکشنری میں چھٹی کرنا اور چیل کرنا نہیں ہے۔ اس پر حیران ہوتے ہوئے مونیب نے لکھا، یہ عورت کون سا نشہ کرتی ہے، خدا کی قسم ہمیں بھی دو، پریشانیاں ختم ہو۔ کیسے لوگ اس پڑھی لکھی قوم پر مسلط کر دیے گئے، یا اللہ رحم فرما، ہمارے گناہوں کی طرف نہ دیکھ۔ ایک سوشل میڈیا صارف نے لکھا، جس کو یہ نہیں پتا کہ سائفر کیا ہوتا ہے، اس کو اکانومی کا کیا پتا۔ خاتون اینکر ملیحہ ہاشمی نے ٹویٹ کیا، پیٹرول کی قیمت میں سیدھا 10 روپے اضافہ۔ اس موقع پر مریم نواز کا وہ جملہ یاد آتا ہے، حکومت کس کی ہے؟ نواز شریف کی۔ تھینک یو ویری مچ۔ حکومت کس کی ہے پنجاب میں؟ نواز شریف۔ مریم صفدر کا ایک اور کلپ شیئر کرتے ہوئے کہا، عید کی آمد ہے اور دیکھو عمران خان حکومت نے پیٹرول 118 روپے کر دیا، غریب روٹی کھائے یا دوائی لے یا پیٹرول بھروائے۔ کلپ دیکھیں۔ عید کی آمد ہے، صرف آج پیٹرول کی قیمت تاریخ کی 73 سال کی بلند ترین سطح پہ 118 روپے فی لیٹر۔ اب مجھے یہ بتاؤ، اسی کلپ پر عمران ریاض خان نے لکھا، آپ خود اپنی رائے دیجئے، میرے پاس بہتر الفاظ دستیاب نہیں ہیں۔ اب مجھے یہ بتاؤ، بچوں کے لیے روٹی لے تو دوائی کے لیے پیسے نہیں بچتے، دوائی لے تو بچوں کی فیسوں کے لیے پیسے نہیں بچتے۔ اور دیکھو اب عید کی آمد ہے، آٹا بھی مہنگا، بجلی بھی مہنگی، گیس بھی مہنگی، تیل بھی مہنگا۔ عمران ریاض خان نے مزید کہا، چند دن پہلے اسی حکومت نے مجھ پر الزام لگایا کہ میں نے پیٹرول بم بنا کر ریاستی اداروں کو مارے۔ اسے کہتے ہیں اصلی پیٹرول بم، جو آج اس پرچی حکومت نے 25 کروڑ عوام پر مارا۔ ایڈوانس عید مبارک۔ ایک سوشل میڈیا صارف نے کلپ شیئر کرتے ہوئے کہا، جب پیٹرول 1-2 روپے بڑھتا تھا تو یہ چھمک چھلو کیسے اچھلتی تھی، اب کسی کی آواز نہیں آنی۔ It is only 4 rupees. It is only 2 rupees. کیونکہ انہوں نے کبھی ان غریبوں کا، ان محنت کشوں کا حال نہیں دیکھا جناب چیئرمین۔ پیٹرول کی ہیں جناب چیئرمین۔ پی ٹی آئی ترجمان کی طرف سے لکھا گیا، گویا جب حکومت لینے کی باری آتی ہے تو جھوٹے دعووں کی تکرار کی جاتی ہے، اور جب 2 نمبری سے حکومت مل جاتی ہے تو پھر پاکستان دیوالیہ ہو گیا۔ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اگر کچھ نہیں کر سکتے تو اتر کیوں نہیں جاتے؟ کرسی ہے، جنازہ تو نہیں۔ جیو نیوز کی پھول کی پتی والی خبر پر کہ مریم نے بزرگ خاتون کی اینک سے پھول کی پتی نکال دی، اس پر فرزانہ نامی ایک سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نے کہا، جس کو بزرگ عورت لکھا ہے وہ مریم سے 4 سال چھوٹی ہے، بس اس نے پیسے نہ ہونے کی وجہ سے پلاسٹک سرجری نہیں کروائی۔ مدثر وڑائچ نے لکھا، یہ ایک طریقہ ہوتا ہے نوسر بازی کا، اس میں سب سے پہلے انسان نے دوسرے انسان کو احساس دلانا ہوتا ہے کہ دیکھو مجھے تمہارا کتنا احساس ہے، اس کے بعد پیچھے سے چھرا گھونپتے ہیں اپنا مقصد پورا ہونے کے بعد۔ لیکن یہ گیم پرانی ہے، مگر کیا کریں، مریم بھی تو پرانی ہے۔ اس تصویر پر سدرا کمل نے ٹویٹ کیا، دورے کے دوران مریم کی اچانک اپنی پرائمری کی کلاس فیلو سے ملاقات، دونوں خوشی سے نہال، پھر دونوں نے گھنٹوں تک بیٹھ کر بچپن کی یادوں کو تازہ کیا اور موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔